बुजुर्ग जी अलहाज निसार हज़रत साहब रहमतुल्लाहि अलैह का 2 दिन पहले इंतकाल हो गया। हमारे सूबे के बड़े बुज़ुर्गों में से थे। अल्लाह जल्ल शानहू हज़रत की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए और अल्लाह ताला करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। बड़ी ही माशाअल्लाह अच्छी शख्सियत थी और बड़े नेक आदमी माशाअल्लाह। बिल्कुल कम उम्री से पूरा घराना ही उनका, वो खुद सुनाते थे कि उनका पूरा घराना ही माशाअल्लाह बहुत दीनदार था। उनकी बड़ी बहनें वो बहुत ही ज़्यादा दीनदार, दीन की पाबंद और आमाल की पाबंद और बड़े नेक जज्बे वाले थे जी। उनके वालिदैन और उनकी बड़ी बहनें भी मैसूर के रहने वाले थे माशाअल्लाह जी। यहाँ बेंगलोर तशरीफ़ लाए नौकरी के एतबार से, तो फिर यहीं बेंगलोर ही के होके रह गए। पूरी ज़िंदगी यहीं गुजारी और अल्लाह जल्ल जलालहू मन वालहू ने बहुत सारी सलाहियतें अता फरमाई थी। सबसे बड़ी खूबी ये थी कि दीन की बात को बहुत ही आसान अंदाज में समझाते थे, लोगों के दिल में उतर जाती थी बातें थी बहुत सादे अंदाज में जी। और तुकबंदी, जुमले को जुमले से मिलाना, उसका बड़ा कमाल था हज़रत के पास जी। बड़े अच्छे अच्छे छोटे छोटे जुमले बयान करते थे। तकरीर के दौरान में अपनी जो बात होती थी उस बात के दौरान में अच्छे अच्छे छोटे छोटे जुमले जिससे बात दिल के अंदर उतर जाए जी। अक्सर तकरीर में इरशाद फरमाते, दिल अरमानों से हाउसफुल है जी। दिल अरमानों से हाउसफुल जी, पूरे होते हैं या नहीं डाउटफुल है। दिल अरमानों से हाउसफुल है, पूरे होंगे या नहीं डाउटफुल है। और अगर इंसान ईमान वाली ज़िंदगी गुजार ले तो उसे जी जन्नत मिलेगी जो वंडरफुल है और वहाँ हूर मिलेगी जो ब्यूटीफुल है। ऐसे छोटे छोटे जुमले बयान करते थे। फरमाते थे कि आज़ादी बर्बादी, आज़ादी की ज़िंदगी गुजारोगे तो बर्बादी की ज़िंदगी है। आज़ादी बर्बादी, पाबंदी कामयाबी। तो बहुत ही माशाअल्लाह ज़रीफ़ तबीयत के मालिक थे। हंसना, मुस्कुराना, सबको हंसाना, हंसाते हंसाते बात करना और मुश्किल से मुश्किल काम को आसान तरीक़े से समझाना। बहुत लंबे अरसे तक हमारे जमात के काम, दावत व तबलीग के काम के जो 5 आमाल हैं वो 5 आमाल हज़रत ही समझाते थे जी। 5 आमाल समझाने का काम हज़रत ही करते थे। मस्जिद वार जमात जी, तो हज़रत आम इज्तिमात में भी ज़ोहर से पहले की जो नशिस्त होती उस नशिस्त में भी अक्सर हज़रत का बयान होता, तो उसमें भी रोज़ाना के अमाल को समझाते हुए फरमाते थे कि कुछ काम रोज़ाना करने के हैं, कुछ काम वाराना करने के हैं, कुछ काम माहाना करने के हैं। रोज़ाना करने के 3 काम जी, वाराना करने का 1 काम, माहाना करने का 1 काम जी। रोज़ाना करने के मस्जिद वार जमात, रोज़ाना की मुलाकातें, घर की और मस्जिद की तालीम, वाराना अपने महल्ले का गश्त, पड़ोस के महल्ले का गश्त जी। और माहाना जी हफ्ते महीने के 3 दिन। तो वाराना का जी 2 गश्त समझाते हुए फरमाते कि 2 गश्त मिलकर 1 अमल है जी। 2 गश्त मिलकर 1 अमल है। तो उसको समझाते हुए हज़रत अक्सर फरमाते कि जी ट्राउज़र्स कहा जाता है। जो पैंट पाजामा पहनते हैं तो पाजामे को कहते हैं ट्राउज़र्स जी। तो उसमें अंग्रेज़ी के हिसाब से वो यस लगा हुआ होता है, यानी जी वो जमा है। ट्राउज़र नहीं कहते, ट्राउज़र्स कहते हैं, पैंट्स कहते हैं। क्यों? इसलिए कि उसमें जी 2 पैंचे होते हैं जी। 2 पैरों के लिए 2 पैंचे होते हैं, तो इस वजह से उसको ट्राउज़र्स कहा जाता है। तो 1 पैंचे को पैंट नहीं कहते हैं या ट्राउज़र नहीं कहते, जिसमें 2 पैंचे हो उसको ही कहा जाता है। तो हज़रत फरमाते जैसे 2 पैंचे मिलकर 1 पैजामा, ऐसे ही 2 गश मिलकर 1 अमल है जी। 2 पैंचे मिलकर जैसे 1 पैजामा बनता है, ऐसे 2 अमल मिलकर जी 2 गश मिलकर 1 अमल होता है। फरमाते
کہ سیزرز کہا جاتا ہے، سیزرز، قینچی کو جو ہے وہ سیزرز کہتے ہیں، سیزر نہیں بولتے بلکہ سیزرز کہتے ہیں، اس لیے کہ اس میں ایک کانٹا نہیں ہوتا، دو کانٹے ہوتے ہیں، دو کو ملا کر جو ہے وہ کاٹتا ہے، تو وہ دو جب ایک ہوتے ہیں تو اس کو سیزرز کہا جاتا ہے۔ تو حضرت اس سے سمجھاتے کہ یہ دو مل کے ایک ہے، ایسے ہی دو تعلیم، گھر اور مسجد کی تعلیم مل کے ایک عمل ہے، اور ہفتے کے 2 گشت مل کے ایک عمل ہے۔ اللہ جل شانہ نے لمبی عمر عطا فرمائی۔ اللہ تعالی حضرت کی جو خدمات ہیں دعوت و دین کے کام کے لیے ماشاءاللہ جو زندگی انہوں نے لگائی ہے، حضرت اکثر فرماتے تھے جی، چونکہ حضرت مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب تک حیات رہے تو لوگ عام طور سے حضرت سے ہی، حضرت مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے نکاح پڑھوانا چاہتے، لوگ حضرت سے گزارش کرتے مولانا قاسم قریشی صاحب سے کہ آپ ہمارا نکاح پڑھائیں، تو حضرت بیان کرتے اور نکاح پڑھاتے۔ اور شروع میں تو اجتماع کی مجلسوں میں بھی نکاح کا بیان حضرت مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہی ہوتا تھا، عصر کے بعد حضرت کا بیان ہوتا تھا نکاح کا، تو نکاح مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہی پڑھاتے تھے۔ تو جب لوگ اکثر حضرت سے مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے نکاح پڑھواتے، بیان کرواتے، تو حضرت ہمارے نثار حضرت فرماتے کہ تمہارے سب کے نکاح میں مولانا کا بیان ہو رہا ہے اور مولانا کے نکاح میں میرا بیان ہوا ہے۔ حضرت مولانا قاسم قریشی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نکاح جی جب ہوا تو حضرت فرماتے تھے کہ اس نکاح میں میرا بیان ہوا جی، میں نے اس میں بیان کیا تھا، اور وہ بیان جو ہے وہ ہمارے بنگلور کا بہت پرانا سرائے ہے، مسافر خانہ، جس کا نام باسط سرائے ہے جالی محلے میں، فرماتے ہیں کہ وہاں وہ نکاح کی دعوت تھی، تو اس نکاح کی دعوت میں میرا بیان ہوا تھا۔ تو سب کے نکاح میں مولانا کا بیان ہوتا ہے اور مولانا کے نکاح میں میرا بیان ہوتا ہے۔ زندگی ماشاءاللہ پوری کی پوری تبلیغ کے لیے لگائی، مختلف ملکوں میں سفر کیا، ہم ایران جماعت لے کر گئے تھے، ایران میں ماشاءاللہ بہت اچھا جماعت کا کام ہوا، اور ایسے ہی مختلف ملکوں میں ماشاءاللہ گئے، خود ہندوستان میں بھی چل پھر کر بہت کام کیا ہے۔ یہ بہت سارے علاقوں میں جب ہمارے صوبے میں بالکل ابتدا میں جماعت کا کام شروع ہوا اور اجتماعات کا سلسلہ شروع ہوا، تو اجتماعات کے سلسلے میں جب سب سے پہلے بیلگام کی طرف اس علاقے میں اجتماع سے پہلے گدک میں ایک اجتماع ہوا جی، تو گدک کے اجتماع کی محنت کے لیے حضرت بتاتے تھے کہ گدک کے اجتماع کی محنت کے لیے میں جماعت لے کر گیا تھا، اور گدک کے اطراف کے سارے علاقے میں نے کام کیا تھا۔ تو اس طرح سے پورے صوبے میں کام کیا، پورے صوبے والے حضرت سے بہت جڑے ہوئے تھے، بڑی محبت تھی، بڑی تواضع، بہت عاجزی، اور بہت ماشاءاللہ انکساری کا معاملہ، خاص طور سے حضرات علماء کے ساتھ بھی بڑی محبت کا سلوک، اور بہت ہی نرمی کے ساتھ میں پیش آنا، اور بڑا محبت کا معاملہ علماء کے ساتھ میں کرنا، یہ سب تھا۔ ہمارے سروں پر ایک سائے کی طرح سے تھے۔ ابھی ہفتہ واری اجتماعات مشوروں میں بھی ماشاءاللہ تشریف لاتے تھے۔ اللہ کا کرنا، اللہ جل جلالہ من والہ نے وقت موعود پر ان کو اپنے پاس بلا لیا ہے۔ میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں، اللہ سے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، درجات بلند فرمائے، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے، اللہ جل شانہ اپنا قرب خاص عطا فرمائے، اور اولیاء صدیقین میں شامل فرما کر اللہ جل جلالہ